26वीं आईनी तरामीम पर बड़ा ब्रेक थ्रू। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और हुकूमती जमातें आईनी अदालतों के क़याम से पीछे हट गईं। नून लीग और हुकूमती इत्तेहादी जमातें आईनी बेंच पर JUI के मुसवदे पर मुत्तफ़िक। हुकूमत और JUI ने मुश्तरका मुसवदा भी तैयार कर लिया। आईनी बेंच से मुतालिक मुसवदे पर मौलाना फजलुर रहमान का PTI से मुशावरत का फैसला। मौलाना फजलुर रहमान हतमी मुसवदा PTI क़यादत के साथ शेयर करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। ऐवान सदर में होने वाली मुलाकात में आईनी तरामीम और सियासी सूरत हाल पर मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हुकूमती और इत्तेहादी अरकान पार्लियामेंट के एजाज़ में दोहराना। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर इसहाक डार भी पार्लियामेंट हाउस पहुँच गए। सेनेटर्स और अरकान असम्बली ज़ोहराने में शरीक। वज़ीर आज़म ज़ोहराने में शरीक अरकान पार्लियामेंट से खिताब करेंगे। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद के वारंट गिरफ्तारी जारी। बांग्लादेशी अदालत का जिला वतन साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को गिरफ्तार करके 18 नवंबर को पेश करने का हुक्म। शेख हसीना वाजिद अगस्त में भारत फरार हो गई थी। के साबिक निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर हमायूं खान मरी कोयटा में इंतकाल कर गए। मीर हमायूं मरी 2 मरतबा कोलू से रुकन सूबाई असम्बली भी मुंतखब हुए थे। सुप्रीम कोर्ट ने मुजवज़ा आईनी तरामीम के खिलाफ दरखास्तें वापस लिए जाने पर खारिज कर दी। आपको दरखास्त वापस लेने के लिए वकील किया गया। आबिद जुबैरी खुद भी दरखास्त वापस ले सकते थे। चीफ जस्टिस का हामिद खान से मुकालमा। वकील हामिद खान ने कहा कि हम दरखास्तें वापस लेना चाहते हैं। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद जुबैरी ने मुजवज़ा आईनी तरामीम के खिलाफ दरखास्त दायर की थी। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की मुलाकात। पाक अमरीका दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताल्लुकात पर तबादला ख़याल। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा खसारे का शिकार इदारों की हालत को बेहतर किया जा रहा है। FBR ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर अमल दरामद जारी है। हुकूमत ठोस मुआशी इस्लाहात पर अमल पैरा है। मार्क ज़करबर्ग बेटी के लिए नेल आर्टिस्ट बन गए। मेटा के शरीक बानी और CEO मार्क ज़करबर्ग ने नई जिम्मेदारी संभाल ली। बेटी के साथ एंजॉय करते सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर की। 31 साला बरतानवी गुलकार लियाम पेन अर्जेंटाइन में होटल से गिरकर चल बसे। साबिक बैंड वन डायरेक्शन के गुलकार होटल के तीसरे फ्लोर से गिरकर हलाक हुए। लियाम पेन आयरस में कंसर्ट के लिए आए थे। एक खानदान बनकर रोशन मुस्तकबिल के लिए मिलकर जदोजहद करेंगे। शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक का 23वें इजलास में अहदे मुसम्मम तनाज़ात और इख्तलाफात मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर इत्तफाक। आज़ादी, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के अज़्म का यादा। तिजारत, मईशत और सरमायाकारी में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। IT, मसनूई ज़हानत, ई-कॉमर्स में ताउन बढ़ाने पर जोर। SCO सरबराही इजलास का मुश्तरका एलामिया जारी। रुकन ममालिक के तनाज़ात को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने पर इत्तफाक हुआ। पाकिस्तान में SCO समिट 2024 का इनेकाद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लामाबाद इंतजामिया, पुलिस और पाक फौज को शाबाश कहा। तमाम फोर्सेज ने SCO के पुरअमन इनेकाद के लिए दिन रात काम किया। आपका जज्बा इलाकाई अमन बैनुल अक़वामी ताउन की जानिब पाकिस्तान के अज़्म का अक्कास है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस में बड़ी पेशरफ्त। एहतसाब अदालत ने रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस एंटी करप्शन कोर्ट को मुंतकिल कर दिया। मुल्ज़िमान को 5 नवंबर को सीनियर स्पेशल जज एंटी करप्शन लाहौर के रूबरू पेश होने का हुक्म। PTI मरकजी क़यादत का लाहौर की तंजीम पर अदम एतमाद। मरकजी क़यादत का लाहौर की तंजीम खत्म करने पर गौर। मरकजी क़यादत का लाहौर में MQM की तर्ज पर राब्ता कमेटी क़याम करने पर गौर। राब्ता कमेटी 5 से 7 अरकान पर मुश्तमिल होगी। एक कन्वीनर मुकर्रर किया जाएगा। कमेटी मरकजी क़यादत को रिपोर्ट करेगी। स्मोग फिर लाहौर पर हमलावर। फ़ज़ाई आलूदगी में लाहौर दुनिया भर में चौथे नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 180 रिकॉर्ड। सर्द इलाकों के परिंदों की आमद शुरू। साइबेरिया से आए मेहमान परिंदे फरवरी तक पाकिस्तान में क़याम करेंगे। मुहाजिर परिंदे खुराक की तलाश में काज़ाकिस्तान के रास्ते पाकिस्तान आते हैं।
پاکستان کے آبی ذخائر سمندر اور جنگل ان پرندوں کا مسکن ہوتے ہیں۔ افغان ایران بارڈر پر افغان شہریوں کے قافلے پر اندھا دھند فائرنگ، ایران میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے 250 سے زائد افغان شہری جاں بحق۔ ایرانی فورسز نے سستان صوبے میں فائرنگ کی، افغان میڈیا کا دعویٰ۔ عینی شاہدین کے مطابق قافلے میں 300 افراد تھے، 270 سے زائد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ترجمان افغان حکومت ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر 90 سے زائد راکٹ اور ڈرون داغ دیے۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ اور اسرائیلی فوج کی جھڑپوں میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک، 12 زخمی۔ اسرائیلی طیاروں کی سرکاری عمارت پر بمباری، میئر سمیت 15 افراد شہید۔ اسرائیلی حملوں میں 24 گھنٹے کے دوران 27 افراد شہید ہو گئے۔ ایران کے پاس ایٹمی ہتھیاروں سے بھی زیادہ طاقتور ہتھیار موجود ہیں۔ پاسداران انقلاب نے اسرائیل کو خبردار کر دیا، یہودی ریاست کی دھمکیوں کے تناظر میں نیوکلیئر ہتھیاروں کی تیاری کی اجازت دی جائے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے 39 اراکین کا سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل سے مطالبہ۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، 24 گھنٹے میں اسرائیلی جارحیت سے مزید 70 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے جبالیہ کیمپ کا محاصرہ بدستور جاری، ہزاروں فلسطینی محصور۔ غزہ کی بگڑتی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب۔ امریکہ کا اسرائیل سے فلسطینیوں تک انسانی امداد کی رسائی کا مطالبہ۔ امریکہ نے کہا کہ اسرائیل ثابت کرے کہ وہ غزہ میں فلسطینیوں کو بھوکا نہیں مارنا چاہتا۔ جنگی جنون میں مبتلا اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو نے ایران میں اہداف پر حملے کی منظوری دے دی۔ یہ واضح نہیں کہ فوجی اہداف کو نشانہ بنایا جائے گا یا نہیں۔ متوقع اسرائیلی کارروائی کے آغاز کے لیے کوئی وقت بھی مقرر نہیں کیا گیا۔ اسرائیلی صدر کی حزب اللہ کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ آپ کی باری آنے والی ہے۔ اسحاق ہرزوگ نے کہا حزب اللہ بھی وہی غلطی کر رہی ہے جو ان سے پہلے ان کے لیڈروں نے کی۔ ایئر انڈیا کی پرواز کو بم سے اڑانے کی دھمکی، پرواز A1127 کی کینیڈا کے دور دراز شہر اکالوئٹ کے ہنگامی لینڈنگ، شدید موسمی حالات اور مناسب انتظامات کے باعث مسافروں کو شدید مشکلات۔ خاتون مسافر کے مطابق پائلٹ نے پہلے ہنگامی لینڈنگ کی وجہ تکنیکی خرابی بتائی، بعد میں بم کی دھمکی کا بتایا۔ ایئر انڈیا کی پرواز میں عملے کے علاوہ 211 مسافر سوار تھے۔ ایک روز قبل بھی 6 بھارتی پروازوں کو بم کی دھمکیاں ملی تھیں۔ پاکستان کی غزہ اور لبنان کے مسلمان بھائیوں کے لیے امداد، کراچی سے امدادی سامان کی 12ویں کھیپ روانہ کر دی گئی۔ اب تک غزہ کے لیے 10 جبکہ لبنان کے لیے 2 امدادی کھیپ روانہ کی جا چکی ہیں۔ لبنانی عوام کی ضروریات کے مطابق 100 ٹن امدادی سامان روانہ کیا گیا۔ پی سی بی نے سلیکشن کمیٹی ارکان کی تعداد 7 سے کم کر کے 5 کر دی۔ کپتان اور ہیڈ کوچ کا سلیکشن میں ووٹ ختم، علیم ڈار، عاقب جاوید، اظہر علی، اسد شفیق اور حسن چیمہ اب تمام فیصلے کریں گے۔ اسکواڈ اور پلینگ 11 منتخب کرنے کا اختیار بھی سلیکٹرز کو مل گیا۔ ہیڈ کوچ اور کپتان سے صرف مشاورت ہوگی، حتمی فیصلہ سلیکٹرز کا ہوگا۔ آئی سی سی کی تازہ ترین ٹیسٹ پلیئرز رینکنگ، بابر اعظم، محمد رضوان، شاہین آفریدی کی تنزلی۔ بابر اعظم 3 درجے تنزلی کے بعد 15ویں نمبر پر چلے گئے۔ محمد رضوان کی 19ویں پوزیشن، بالرز کی رینکنگ میں شاہین آفریدی 14ویں نمبر پر موجود۔ نیوزی لینڈ بھارت ٹیسٹ، انڈیا کی ٹیم 31 اوورز میں 46 رنز بنا کر آل آؤٹ ہو گئی۔ بھارتی ٹیم کے صرف 2 کھلاڑی ڈبل فگر میں جا سکے، کوہلی، سرفراز خان، KL راہل، جڈیجا، اشون سفر پر آؤٹ ہوئے۔ کپتان روہت شرما نے 2 رنز بنائے۔ معروف مولج اور 200 کے قریب کتابوں کے مصنف حکیم محمد سعید کی آج 26ویں برسی۔ 1993 سے 1996 تک سندھ کے گورنر رہے۔ حکیم محمد سعید کو ستارہ امتیاز اور نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ حکیم محمد سعید نے اپنی زندگی پاکستان کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ آج غربت کے خاتمے کا عالمی دن، غربت کی شرح 40.5% تک جا پہنچی۔ پاکستانیوں کو درپیش معاشی چیلنجز میں 14% اضافہ، 74% پاکستانی موجودہ آمدن میں سے بڑھتے اخراجات
मार्क जकरबर्ग बेटी के लिए नेल आर्टिस्ट बन गए। मेटा के शरीक बानी और सीईओ मार्क जकरबर्ग ने नई जिम्मेदारी संभाल ली। बेटी के साथ एंजॉय करते सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर की। और बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान दुनिया के टॉप 10 खूबसूरत अदाकारों में शामिल। साइंसी तहकीक में चेहरे की हम-आहंगी और खूबसूरती का जायजा लिया गया। शाहरुख खान का स्कोर 86.76 रहा। शाहरुख खान इस फहरिस्त में शामिल होने वाले वाहिद भारतीय अदाकार हैं।